वेलकम बैक नाज़रीन। और बात हो रही थी चेंज की, तो हम एक चेंज पे ही लड़ रहे थे। मेरी एक बड़ी प्यारी सी दोस्त है जो मुझसे चेंज हो चुकी है, और मैं सोच रही थी क्यों हुई। तो अब्बू कह, मैंने कहा वो चेंज हो गया, मैं कभी ज़िंदगी में उससे बात नहीं करूँगी, ये वो फना डमा का। तो अब्बू कह रहे थे इंसान तो चेंज होता है, तुम क्यों, नूरा एक टर्म है बेसिकली, लेकिन तुम क्यों इतने गुस्से हो रही हो। तो मैंने कहा कि बस मैं ऐसी हूँ ये वो। तो अब्बू ने कहा तुम भी चेंज हो रही हो। तो यानी आई वॉज ऑल्सो चेंजिंग बिकॉज आई गॉट अ रिएक्शन and I acted according to the reaction. So as she changed, I change as well. So if somebody changes, you change yourself as well. हमारे साथ अजीजा साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? टीवी की आवाज़ स्लो कर दें, मुझे मेरी आवाज़ सुनना बिल्कुल पसंद नहीं है ऑफिस से, सच में। कुछ बात यह है कि मेरा बेटा आसिफ है जी जी, वो पहले का बहुत अच्छा था जी जी, लेकिन शादी के बाद वो बहुत ही अजीब सा हो गया है। क्या हुआ? लड़ाई झगड़ा करता है, चीजें फेंकता है और बहुत परेशान करता है। और वाइफ तो का ये क्या, क्यों? उनकी वाइफ का क्या एटीट्यूड है आपसे? उनकी वाइफ तो सही है, सही वो है। खुद ही वैसा हो गया। अच्छा, खुद ही ऐसा हो गया। चलिए हम इस बात को डिस्कस करते हैं। थैंक यू सो मच अजीजा साहब आपकी कॉल का, एंड थैंक यू फॉर कॉलिंग। अच्छा जी, इनकी कॉल है कि बेटा चेंज हो गया, क्यों चेंज हो गया? अब देखिए, जब तक बेटा ना हो सामने पूछने, मगर जो जनरली होता ही है कि वाइफ जब आ जाती है और उसकी अटैचमेंट बीवी से ज़्यादा हो जाती है, और कई दफ़ा जब उसको लिमिटेड टाइम होता है और दोनों जगह टाइम देना है, माँ को भी देना है और बीवी को भी देना है, तो बीवी को ज़्यादा देता है, माँ को कम देता है, और फिर माँ से लड़ता है। नहीं, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ तुम्हें, एक मिसाल दे रहा हूँ। जिस तरह मोहब्बत है, अब टाइम ही के ज़रिए आप मोहब्बत करते हो ना, टाइम देते हो तो मोहब्बत का इज़हार होता है। तो लेट्स सी कि वो लड़ रहा है इस वजह से कि शायद बीवी को वो वक्त ज़्यादा गुजारता है, या इसकी बीवी, बाज़ दफ़ा बीवियाँ ऐसी होती है जो बज़ाहिर तो सामने बहुत अच्छी होती है सास के, पीछे से हस्बैंड के कान में बातें डालती रही, इनडायरेक्ट सजेशन जिसको कहते हैं। तो पॉसिबल है वो इनडायरेक्ट सजेशन देती हो माँ के बारे में, और ये लड़ता हो अपनी माँ से। बहुत ही बेवकूफ़ इंसान है, उसको ये नहीं पता कि जिससे बदतमीज़ी कर रहा है, जिससे लड़ रहा है, वो उसकी जन्नत है। तो अब उसकी मर्ज़ी है, वो जिस चीज़ को इस दुनिया में फैसला कर ले कि मुझे जन्नत चाहिए कि नहीं चाहिए। बात यही है, अभी हम ईदी होम्स की बात कर रहे थे, तो आई वेंट टू ईदी होम वंस, आई सॉ प्रोग्राम एज वेल। ऐसी माएँ बैठी जिनके बहुओं ने और भाइयों ने और बहनों ने और बच्चों ने उसके हाथ तोड़ दिए हैं। तो ऐसी, तो अगर हमारे मुल्क में ऐसे काम हो रहे हैं जहाँ मतलब इस्लाम में माँ का क्या दर्जा है, और वहाँ पे अगर ऐसे काम हो रहे हैं, तो आपको तो इंसान नहीं, किसी ने अपनी बहन को छोड़ा है, कोई अपनी बीवी को छोड़ा है, वो माँ मैं जानता हूँ, उसकी सगी बेटी ने उसका हाथ तोड़ दिया। तो इट इज समथिंग वेरी डिप्रेसिंग, एंड प्लीज अपनी बीवी दूसरी मिल जाएगी, माँ दूसरी नहीं मिलेगी। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम, सोबिया साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फाइनली मेरी कॉल मिल गई, और फाइनली हमने आपकी आवाज़ भी सुन ली। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। इफ यू रिमेम्बर, मैंने आपको मेल भी की थी और उसमें मैंने यही मेंशन किया था कि मेरी कॉल नहीं मिल रही। जो आप लोगों की लास्ट वर्कशॉप हुई थी उसमें मैं आना चाह रही थी लेकिन नहीं आ सकी थी, और आपने यही कहा था कि कीप ट्राइंग। तो ब्रेक से पहले जब आपने कहा ना कि पिंडी व्यूअर्स स्टार्ट कॉलिंग, तो मुझे लगा, मैंने कहा स्पेसिफिकली शायद ये मेरे लिए। चले, पहली कॉल सना की, दूसरी आपकी, आपका नाम भी हमने डाल दिया, ठीक है? थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। और वो जो चेंज की आप बात करी थी, तो वो मैंने भी पढ़ा था रीडर्स डाइजेस्ट में कि व्हिच वाज वेरी इम्प्रेसिव कि डू नॉट लेट अदर पीपल डिसाइड हाउ यू हैव टू बिहेव, बिकॉज़ मोस्ट ऑफ अस वी कीप रिएक्टिंग इंस्टेड ऑफ एक्टिंग। ठीक, चलें, थैंक यू सो मच स्वीट हार्ट। सोबिया, आपका नाम भी हमने डाल दिया। हमारे साथ एक और कॉलर नुसरत साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, सबसे पहले तो आपके प्रोग्राम की तारीफ करनी है, बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा आपका प्रोग्राम है, बहुत शुक्रिया। और दूसरी बात यह है कि मेरे बेटे में ना एतमाद की बहुत कमी है। किसकी? एतमाद की बहुत कमी है, और उसे बगैर दवाई खाए नींद नहीं आती। तो मैं गुजरांवाला से बात कर रही हूँ, तो मैं आपसे मिलना चाहती हूँ लाहौर में। मुझे ये तो पता है कि आप 16 मार्च को आ रहे हैं, लेकिन मुझे ये पता नहीं कि कहाँ और किस वक्त आ रहे हैं, कहाँ ठहरेंगे आप? अच्छा, आप अपना नंबर अंदर लिखवा दें, आपका नंबर लेके मैं सोनिया को दे दूंगी, वो आपको कॉल करके टाइम वगैरह दे दी कि अपॉइंटमेंट अवेलेबल होंगे तो आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, और आप कॉल्स करते रहें। पिंडी, इस्लामाबाद, पूरा पंजाब इज़ वेलकम टू डू रेकी ऑन फ्राइडे हो रही, दोपहर 2 बजे से ऑनवर्ड हो रही है हमारी शेल्टन होटल में पिंडी में। तो आप प्लीज अपना नाम लिखवा लें, हो सकता है आप भी एक विनर हो सकते हैं। ये समझिए कि किस किस के सवाल नहीं, हम सबके जवाब देते हैं, ऐसी क्या बात है। नहीं, हमें भी कुछ चेंज करना पड़ेगा।
ہمیں یہاں پہ ایک ڈائری رکھنی پڑی جو میں تمہیں دی تھی. تو میں نے رکھی ہے, مجھے یاد ہے, آپ سن لو نا مجھے سوال. ایک سوال یہ تھا کہ جی ہسبینڈ اور وائف اگر پہلے شادی سے پہلے رویہ الگ ہوتا ہے, شادی کے بعد اکثر یہ سننے میں آتا ہے کہ جی ہسبینڈ یا کہتا ہے تم چینج ہو گئی, یا وائف یہ کہتی ہے تم چینج ہو گئے ہو. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ساری زندگی ایک دوسرے کو الزام لگاتے ہیں. وہ کہتا ہے تم چینج ہو گئی ہو, وہ کہتا ہے تم چینج ہو گئی ہو. دیکھیں انسانی رشتوں میں جیسے جیسے دن گزرتے ہیں, رشتے کے اندر اظہار جو ہوتا ہے محبت کا یا پیار کا, وہ تبدیل ہوتا رہتا ہے. لیٹس سے فار ایگزامپل ایک ہسبینڈ ہے, گھر پہ آیا, ابھی باپ نہیں بنا, اس کے پاس بہت وقت ہے, وہ وائف کے ساتھ گزارتا ہے, ماں باپ کے ساتھ گزارتا ہے. اب بچے آ گئے تو بچوں کو ٹائم دے گا, تو وہ ظاہر بیوی کا ٹائم کم ہو جائے گا. تو زندگی کے اندر جیسے جیسے زندگی آگے بڑھتی ہے, انسان کے گولز, ویژنز, فیوچر کی چیزیں چینج ہوتی ہے. پہلے اولاد نہیں تھی تو فکر نہیں تھی, اب اولاد ہوگی, اب کمانے کی فکر زیادہ. بجٹ, اگر آپ تنخواہ آپ پیشہ ہیں تو آپ بجٹنگ کرو گے کہ ہمیں اتنا پیسے بچانے, آپ بچوں کے فیوچر کی کام کرو گے, تو بعض دفعہ اظہار میں تبدیلی آ جاتی ہے. دوسرا, گرم جوشی نہیں رہتی, اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ سامنے والا شخص جو ہے وہ خود تو چینج ہو رہا ہے, اسے احساس نہیں ہے کہ وہ تو چینج ہو رہا ہے, دوسرا بھی چینج ہوگا وقت کے ساتھ ساتھ, تو گرم جوشی نہیں رہتی. بعض دفعہ نئے شادی میں آئی لو یو, میں تم سے پیار کرتا ہوں, بیوی تیار ہوئی, اس کو فوراً تعریف کی, بہت اچھی لگ رہی ہو, 10 سال کے بعد وہی بیوی تیار ہوئی, میاں نے تعریف نہیں کی, جبکہ غلطی ہے, کرنا چاہیے. مگر ہوتا یہ کہ جسٹ بیکاز اس نے تعریف نہیں کی, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ تم سے پیار نہیں کرتا. اچھا, ایک چیز آپ ہمیشہ کہتے ہو کہ ان ریلیشن شپس, اینی سارٹ آف ریلیشن شپ, ماں بیٹی کا ہو, باپ بیٹی کا ہو, باپ بھائی کا, کوئی بھی ہو, یا ہسبینڈ وائف کا بھی ہو, ون شوڈ انڈرسٹینڈ دا سائلنس دین ورڈس. یہ بہت ضروری ہے. تو یہ بات آپ کو کتنی حد تک لگتا ہے کوئی انسان سمجھ سکتا ہے اس بات کو؟ ہم اسی لیے اس کو ڈسکس نہیں کر سکتے کہ ہر آدمی سمجھ نہیں سکتا. ایک شخص نے بڑی خوبصورت بات کی تھی, اس نے کہا کہ until and unless you understand my silence, you will never be able to understand my words. جب تک تم میری خاموشی نہیں سمجھو گے تب تک تم میرے ورڈز بھی نہیں سمجھ سکتے. رائٹ. تو کئی دفعہ آدمی چینج اس لیے نہیں ہوا کہ وہ آپ سے نفرت کرتا ہے یا محبت نہیں کرتا. پلیز یہ بات, چینج آٹومیٹک ہے, نیچرل ایکٹ ہے, ہر انسان چینج ہوتا ہے. مگر اگر وہ آپ کے ساتھ وہی وفادار ہے, وہی خیال رکھ رہا ہے, وہی پیار محبت ہے, اظہار نہ ہو بھلے, ڈیفینیٹلی نہیں, مگر وہی آپ کے ساتھ ہے, آپ پریشان ہیں, بیمار ہیں, آپ کے سراہنے کھڑا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو چینج تھا, وہ چینج میں جذبات چینج نہیں ہوئے, وہ تعلق چینج نہیں ہوا, وہ محبت, وہ رشتے میں چینج نہیں آیا, بیہیویئر ہو سکتا ہے, بیہیویئر چینج ہوا انسان کا, اور وہ ضرورت کے تحت. اچھا, ایک سوال یہ تھا کہ جی ایک انسان اگر خود چینج ہونا چاہتا ہے, کوئی نیگیٹیوٹی ہے اس کے اندر, وہ ختم کرنا چاہتا ہے, لیکن انوائرمنٹ ایز اٹ پلیز اے لاٹ آف بگ رول, انوائرمنٹ چینج نہیں ہونے دیتا. نا انوائرمنٹ میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ انوائرمنٹ آپ کو سپورٹ نہیں کرتی. یہ دنیا کے اندر بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ایسے وقت آپ کو ملتا ہے جہاں انوائرمنٹ آپ کو سپورٹ کرتی, ورنہ انوائرمنٹ آپ کو سپورٹ نہیں کرتی. سیکنڈلی, جب آپ چینج ہوتے ہو, لوگ آپ کے چینج کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ٹھیک. تو میں یاد ہو, ہم 4 ڈائمینشن میں ایک کانسیپٹ جب انرولمنٹ کا دیتے ہیں, اور ہم جب کہتے ہیں کسی شخص سے کہ شام کو جب ورک شاپ ختم ہوتا ہے تو جی اب تم جب اپنے گھر جاؤ گے تو تمہاری بیوی پھولوں کا ہار لے کے نہیں کھڑی ہوگی کہ تم چینج ہو کے آئے ہو. اس کے ذہن میں, اس کے مائنڈ میں جو تمہارا پرسیپشن ہے, تمہارے بارے میں جو رائے ہے, جب تک وہ آلٹر نہیں ہوگی وہ چینج نہیں ہوگی. تو آپ اپنے چینج کو کنٹینیوسلی ہیمر کرتے رہتے ہو, آپ اپنے چینج پہ قائم رہتے ہو, اپنی پازیٹیوٹی کو منوانے کے لیے جو بھی مثبت اقدام ہو وہ کرتے رہتے ہو, اس کے بعد دنیا پازیٹیوٹی مانتی ہے. ایک قطرہ پانی کا اگر متواتر پتھر پہ گرتا رہے تو کئی سال کے بعد پتھر میں سوراخ ہو جاتا ہے. شرط یہ ہے کہ وہ پانی کا قطرہ متواتر گرتا رہے. ٹھیک ہے. تو پازیٹیوٹی آپ کو ہیمر کرنی پڑتی ہے, کنٹینیوٹی کرنی پڑتی ہے. انوائرمنٹ آپ کو کبھی سپورٹ کرے نہ کرے, اس چیز سے لا تعلق ہو جائے. یہی ابھی اور ایک اور سوال بھی جو تھا, جو میں اب اپنی ایگزامپل بعد میں دوں گی, لیکن ایک سوال یہ تھا کہ ہپنوسس کے تھرو کیا آپ کسی کا مائنڈ چینج کر سکتے ہیں؟ بالکل چینج کر سکتے ہیں. مجھے اتنا تو پتا ہے کہ میرے ابا کر سکتے ہیں. میں نے ابھی تک 3-4 لوگوں پہ کیا, میں نے بھی کوشش کی تھی, لیکن ہوتا تو ہے, لیکن مجھے اپنے زیادہ اپنے ابو پہ اعتبار ہے. اور چینج کی جہاں تک بات ہے, تو میں نے ایک چیز نوٹس کی ہپنوسس کے تھرو, جو اٹس اے ویری پازیٹیو تھنگ, کہ میرا مائنڈ فریم آپ نے چینج کیا ہے ایک ویٹ لاس کے لیے, اینڈ یو ایکچولی میڈ می ڈیٹیچ فرام دی انوائرمنٹ. اب انوائرمنٹ میں دانش میرے سامنے بیٹھ کے برگر کھا رہا ہوتا ہے, آپ میرے سامنے بیٹھ کے بریانی کھا رہے ہوتے ہو, اینڈ آئی ریئلی ڈونٹ فیل لائک ہیونگ اٹ. سو ہپنوسس کے تھرو کیا آپ انوائرمنٹ سے بھی ڈیٹیچ کر سکتے ہو؟ دیکھیں نا, انوائرمنٹ سے جو اسٹیمولس آپ کو ملتا ہے, انوائرمنٹ سے ملتا کیا ہے, یا تو خوشبو ملے گی, آواز ملے گی, نظارہ ملے گا,
लम्स मिलेगा या जायका मिलेगा। ये 5 चीज़ें मिलती है आपको एनवायरनमेंट से, ठीक है। अब बिरयानी की खुशबू, तुम हिल जाती थी किसी ज़माने में, बिरयानी की खुशबू, गरम गरम समोसे, उफ, विजुअली तुम जहन में अपने समोसे को सोचो, तुम्हारा जहन। तो मैंने क्या किया था कि ये 5 जो तुम्हारे सेंसेस थे, इन्वायरमेंट से जो ताल्लुक था, उसको मैंने ऑल्टर कर दिया था। ठीक है। अच्छा, एक और जो सवाल था कि जी मैं अपने आप को रिलैक्स नहीं कर पाती, मैं चेंज होना चाहती हूँ लेकिन रिलैक्स नहीं कर पाती, किरण का था, तो उसका क्या जो होगा? रिलैक्सेशन के बगैर चेंज बहुत डिफिकल्ट होता है। अगर आप कॉन्शियसली अपने आप को, एक तो चेंज होता है इंसान हालात की वजह से। किसी ने गन पॉइंट आपके सर पे रखी, गन रखी आपको और आपसे सारा सामान ले लिया। वैसे आप किसी को पैसा नहीं दो, मगर किसी ने सर पे बंदूक रखी तो सारा जेवर सब कुछ ले गए। तो ये उस मजबूरी में आपने सब कुछ दे दिया जो बजाय आप शायद देते भी ना किसी को, कभी खैरात में भी ना देते, राइट। मगर जब इंसान कॉन्शियसली डिसाइड करता है शऊरी तौर पर कि मुझे चेंज होना, फॉर एग्जांपल मैंने पाबंदी से नमाज पढ़नी है, मैंने झूठ नहीं बोलना, मैंने सच बोलना है, अब यहाँ उसके लिए डेफिनेटली मुश्किल पेश आती है। जब वो कॉन्शियसली करता है तो इट इज़ नॉट एन ईजी टास्क। anything is not an easy task. you seriously, आप अपनी ज़िंदगी में कहते हैं ना, सिर्फ ये तहिया करना और निकलना सुबह घर से काम के लिए, ये भी एक ईजी टास्क नहीं है। तो अगर ज़िंदगी में हर चीज़ ही चैलेंज है तो चेंज हो, फिर अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाहते तो ये चेंज हो, लेकिन किसी का दिल ना दुखाएं। जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, वापस आते हैं और फिर मज़ीद बातें करते हैं चेंज पे। सो कीप वॉचिंग।